बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो कहावत मशहूर है कि सर मुंडाते ही ओले पड़े। गोया खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी अपने ओहदे पर आ चुके हैं, वज़ीर-ए-आला बन चुके हैं, लेकिन वज़ीर-ए-आला बनते ही उन्हें कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ गया है। पहली बात तो ये है कि वो ये दावा करके और ये नारे लगाकर वज़ीर-ए-आला बने हैं कि वो इमरान खान साहब को रिहाई दिलवाएंगे, एहतिजाजी तहरीक चलाएंगे और एहतिजाज के वो एक्सपर्ट समझे जाते हैं। दूसरी तरफ उन्हें हुकूमत चलानी है, सूबाई हुकूमत। सूबाई हुकूमत के लिए बड़े बड़े मसाइल हैं और बड़े मसाइल में से एक बड़ा मसला अमन व अमान की सूरत हाल का है, जो वफाकी हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर हल किए बगैर कोई चारा नहीं है। लेकिन इस वक्त जो है वो सूरत हाल और भी उनके लिए मुश्किल पैदा हो चुकी है कि इजलास बुलाया वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ ने और उस इजलास में तमाम वज़ीर-ए-आला को दावत दी गई, मगर सुहेल आफरीदी साहब अपनी पार्टी को खुश करने के लिए और इमरान खान साहब को खुश करने के लिए इस इजलास में शरीक नहीं हुए। इस्लामाबाद में होते हुए भी उन्होंने ये कहकर ख़त लिख दिया मिलिट्री सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को कि जनाब उनकी ज़ाती मसरूफियात हैं, अपनी मसरूफियात के बायस वो शिरकत नहीं कर सकते इस इजलास में, लिहाजा मुज़म्मल असलम जो एडवाइज़र हैं ख़जाने के, उनके वो शिरकत करेंगे इजलास के अंदर। लेकिन देखा जाए तो इजलास इस लिहाज से बड़ा इंपॉर्टेंट था कि इसमें खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब ज़दा इलाकों को डिस्कस किया गया, उन अजला को डिस्कस किया गया, अफगान महाजरीन की वापसी के हवाले से जो पॉलिसी है, वफाकी पॉलिसी और सूबाई हुकूमत की पॉलिसी, उस पर भी बातचीत की गई। और ख़ास तौर पर अगर फ़ंड्स की बात की जाए लोगों की बहाली के हवाले से, पंजाब में, सिंध में, खैबर पख्तूनख्वा में, तो वज़ीर-ए-आला ने अपने ही सूबे के लिए या उनके अपने मफादात हो सकते थे, उससे गैर हाज़िरी को अपनी सियासी जो है वो बयानिए के लिए ज़रूरी समझा। ये सूरत हाल अगर आइंदा बढ़ती चली जाती है तो फिर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर-ए-आला के लिए मसाइल बढ़ जाएंगे। तहरीक इंसाफ को शुरू से ये फ़ैसला करना उसके लिए मुश्किल लम्हा बना रहा कि उसको एक तरफ सियासी फ़ैसले करने के लिए सियासी लीडरशिप उसकी मौजूद थी, दूसरी तरफ हुकूमत चलाने के लिए खैबर पख्तूनख्वा के चीफ एग्जीक्यूटिव यानी वज़ीर-ए-आला वहाँ के, उनको हुकूमती मामलात को अलग लेकर चलना चाहिए था। लेकिन चूँकि दोनों हुकूमती मामलात हों या सियासी मामलात हों, अली मीन गंडापुर साहब भी दोनों को आपस में मिक्स कर चुके थे। अब मौजूदा वज़ीर-ए-आला तो बहुत ज़्यादा मिक्स इसलिए करना चाहते हैं कि उनका इंतखाब इसलिए किया गया है कि वो एक जारहाना किस्म का अंदाज़ रखते हैं और जारहाना सियासत करना चाहते हैं। लेकिन उन्हें पहली दूसरी नाकामी ये हुई कि आज जो खैबर पख्तूनख्वा में भी एहतिजाज की काल थी वो भी बुरे तरीके से नाकाम हुई और पूरे मुल्क के अंदर जो सपोर्ट की गई थी लब्बाइक की, एहतिजाज की, यानी पहिया जाम की, शटर डाउन हड़ताल की, वो पूरे मुल्क के अंदर बुरे तरीके से नाकाम होगी। पुलिस ने और मुख्तलिफ कानून नाफज करने वाले इदारों ने सूबाई दारकूमत लाहौर में भी मुख्तलिफ मकामात पर मुकम्मल तौर पर जो है वो पुलिस डिप्यूट कर रखी थी और अफराद मौजूद थे और किसी को भी ज़बरदस्ती दुकान बंद करने की इजाज़त नहीं थी। और गुज़श्ता रोज़ ही ऐलान कर दिया गया था कि अगर किसी ने ज़बरदस्ती दुकान बंद कराने की कोशिश की, तालीमी इदारा बंद कराने की कोशिश की, कारोबारी मराकज़ बंद कराने की कोशिश की, तो उनके ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के मुकदमात बनेंगे, जिसके बाद से कि आज कोई भी डंडा लेके, डंडा बरदार या जत्था किसी दुकान, किसी मार्केट के करीब फटका भी नहीं। गोया आज जो डंडे के ज़ोर पे होने वाली हड़ताल थी वो बुरे तरीके से नाकाम हो गई। इससे पंजाब हुकूमत अपनी कामयाबी करार देती है कि उन्होंने अमन अमान को बरकरार रखा, कोई नाखुशगवार वाक़या भी पेश नहीं आया। लेकिन बड़ा चैलेंज बन गया दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के साथ साथ लब्बाइक के लिए, क्योंकि लब्बाइक जिस तरीके से एक्ट कर रही थी, जिस तरीके से अपने एहतजाज को बड़ा मौसर बना लेती थी, और जब वो मार्च करते थे उसके बाद धरना देते थे तो उसके बाद पूरा शहर और इस्लामाबाद की तरफ अगर जाते थे तो पिंडी और इस्लामाबाद जुड़वा शहर जो है वो मफलूज होकर रह जाते थे। इसी तरीके से उनके एहतजाज के बायस मुल्क के दीगर इलाकों में भी दुकानें बंद होने से एक हुकूमत के ऊपर दबाव आता था। लेकिन कामों की में की जाने वाली गलती उनके गले पड़ गई। वो गलती ये थी कि उन्होंने एक SHO को जो है वो 26 गोलियां मारी और उसके साथ ही पुलिस ये बताती है कि 1500 से ज़ायद पुलिस वाले ज़ख्मी हुए। और इसके साथ ही गाड़ियाँ जो जलाई गई पंजाब पुलिस की, वो भी बेशुमार गाड़ियाँ, और बताया जाता है कि 26 के करीब गाड़ियाँ जो है वो जलाई गई पुलिस की, जिसके बाद से पुलिस ने भी सूबाई हुकूमत से ये कहा कि हम मारें खाने के लिए हर रोज़ सड़कों पर जुलूस रोकने के लिए नहीं आ सकते। फिर एक खुली छुट्टी और खुली जो है उन्हें छूट दे दी गई कि जो भी कानून हाथ में ले उसके साथ सख्ती से निपटा जाए। तो फिर जो कार्रवाई की गई, जो ऑपरेशन किया गया, जिस पे लब्बाइक वाले ये कहते हैं कि हमारे ऊपर बड़ी ज़्यादती हुई, बड़ा जुल्म हुआ, लेकिन उसका जस्टिफिकेशन हुकूमत ये देती है कि अगर आप कानून हाथ में लेंगे, ज़बरदस्ती दुकानें बंद करवाएंगे, रोड्स बंद कर देंगे, शाहराहें बंद कर देंगे, तो कोई आपको ये काम अब नहीं करने देगा। गोया आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की उस्मा बुखारी ने,
جو صوبائی وزیر اطلاعات ہیں انہوں نے بڑا واضح کر دیا کہ وہ زمانہ چلا گیا کہ آپ زبردستی دکانیں بند کروا لیتے تھے، کیونکہ پنجاب حکومت نے لگتا ہے کراچی میں ہونے والے واقعات میں ماضی کے جو واقعات ہیں اس کو پیش نظر رکھ کے ایک پالیسی ترتیب دی ہے۔ ایک وقت تھا، آپ کو یاد ہوگا، کراچی میں ایم کے ایم کی طرف سے کراچی اور حیدرآباد میں ایک کال پر پورے کراچی کو بند کروا دیا جاتا تھا، پورے حیدرآباد کو بند کروا دیا جاتا تھا، اور اس زمانے میں بھی ہم نے بہت سے لوگوں سے کراچی میں ملاقاتیں کی، بہت بات چیت ہوتی تھی، رپورٹنگ کرنے کے لیے ہم وہاں پہ موجود ہوتے تھے، تو لوگوں کو کاروباری مراکز کے لوگوں کا یہ کہنا ہوتا تھا کہ ہم اپنی دکان نہیں توڑوا سکتے، ہم اپنی دکان کے اوپر حملہ نہیں کروا سکتے، ایک خوف ہے جس کی وجہ سے ہمیں دکانیں بند کرنی پڑتی ہیں۔ اگر ریاست ہمیں تحفظ دے تو ہم کسی احتجاجی کال کے نتیجے میں اپنا کاروبار بند کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ یہی حال تھا اسلام آباد میں ہونے والے بعض احتجاجی دھرنوں اور مظاہروں کا، کہ وہاں کے لوگوں نے، وہاں کے تاجروں نے حکومت سے اپیل کی کہ کہیں احتجاج کے لیے کوئی اور جگہ مختص کی جائے، دکانوں کو ٹارگٹ نہ کیا جائے۔ لاہور مال روڈ کے تاجر حتیٰ کہ لاہور ہائی کورٹ کے پاس جا پہنچے تھے، انہوں نے کہا تھا مال روڈ پر احتجاجی جلسے اور جلوس بند کروا دیے جائیں، اس لیے کہ ہمارا کاروبار متاثر ہوتا ہے۔ پھر ہائی کورٹ کا ایک بڑا تاریخی فیصلہ بھی آیا کہ مال روڈ پر کوئی احتجاج نہیں ہوگا، حکومت احتجاج کے لیے جگہ مختص کرے گی، لیکن سیاسی اور مذہبی جماعتیں مال روڈ بند نہ کریں، جے روڈ بند نہ کریں، چبرجی بند نہ کریں، تو انہیں اس بات کا ہے کہ ہمارا یہ شاید احتجاج کوئی وقت نہیں رکھتا، اس لیے یہ قانون کی خلاف ورزی بھی ہوتی رہی۔ لیکن اس بار دفعہ 144 کا نفاذ جس طریقے سے اس پر عمل درآمد کیا گیا ہے، ماضی میں اس کی مثالیں کم ہی ملتی ہیں۔ گویا اب یہ نظر آ رہا ہے کہ ریاست اس بات کو طے کر چکی ہے کہ احتجاج ہوگا لیکن پرامن ہوگا، اور کسی کو زبردستی احتجاج میں شامل کروانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ تو گویا آج کا دن تحریک انصاف کے لیے اور لبائی کے لیے، دونوں کے لیے مشکل دن تھا کہ جو احتجاج کی طاقت تھی یا احتجاج کے اعلانات تھے اور جو شٹر ڈاؤن کے دعوے تھے وہ آج برے طریقے سے ناکام ہوئے۔ گویا حکومت آج یہ بات پھر مسلسل کہہ رہی ہے کہ جناب عوام نے فیصلہ سنا دیا، عوام احتجاج کے ساتھ نہیں ہیں۔ اور سب سے اہم خبر جو آج آپ کے سامنے رکھنا چاہیں گے وہ یہ ہے کہ سیز فائر جو 48 گھنٹوں کے لیے ہوا تھا پاکستان اور افغانستان کے مابین، وہ سیز فائر ختم ہو چکا ہے، اس کی مدت ختم ہو چکی ہے، اور ابھی سیز فائر میں ایکسٹینشن کی بات چیت نہیں چلی، اور یہ اگر ایکسٹینشن نہیں ہوتی تو پھر افغانستان کے بارڈر کے اوپر ایک بار پھر جو ہے وہ ٹینشن کی کیفیت رہے گی، کیونکہ افواج پاکستان یہ بات طے کر چکی ہیں کہ کسی نے بھی سرحدی خلاف ورزی کی کوشش کی یا کسی نے وہاں سے دہشت گرد پاکستان بھیجنے کی کوشش کی یا واقعات پاکستان کے اندر دہشت گردی کے ہوئے تو اس سے سختی کے ساتھ نپٹیں گے اور بھرپور جواب دیں گے افغان طالبان کو اور ان کی ان جگہوں سے جہاں سے یہ دہشت گرد بھیجے جاتے ہیں۔ دوسری طرف بارڈرز کے اوپر اس وقت فورسز بڑھا دی گئی ہیں، پاکستان نے بھی اپنے جو ہے تمام بارڈرز کے اوپر نگرانی کا عمل جو ہے وہ بڑا تیز کر دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کچھ روز سے جو قطر اور سعودی عرب انوالو ہوئے تھے جنگ بندی کے حوالے سے، وہ اس میں اپنا کردار کیا ادا کرتے ہیں۔ کچھ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران افغانستان نے ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی کہ نہیں جی ہماری درخواست پہ جو ہے وہ جنگ بندی نہیں بلکہ پاکستان نے درخواست کی، لیکن پاکستان نے بڑا واضح طور پہ کہا کہ افغانستان طالبان کی طرف سے جنگ بندی کی درخواست کی گئی اور حتیٰ کہ منتیں کی گئی کہ جنگ بندی کی جائے، جس کے بعد جنگ بندی ہوئی۔ اور دوسری طرف ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا کہ جناب جو تورخم بارڈر پہ جو گیٹ ہے اس کو اڑا دیا گیا، حالانکہ وہ بھی محفوظ ہے اور بالکل وہاں پہ کوئی ایسا نقصان بھی نہیں ہے، جس کی آج پکچرز بھی شائع کر دی گئی ہیں کہ جناب یہ صورتحال ہے اور افغان طالبان اور ان کے ترجمان جھوٹ بولنے سے باز رہیں۔ یہ ساری ویڈیوز جو ہیں وہ نشر کی گئیں، دکھائی گئیں لوگوں کو اور لوگوں کے سامنے پیش بھی کی گئی ہیں۔ گویا اگلے 12 گھنٹوں کے بعد دیکھنا پڑے گا کہ یہ سردوں پہ جو کشیدگی ہے یہ کس طرف جاتی ہے۔ زلزلے نے بھی آج متاثر کیا، کافی حد تک ایک خوف کے سائے تھے راولپنڈی، پشاور اور گلگت میں، کیونکہ 5.6 جو ہے یہ زلزلے کی ریکارڈ کی گئی تھی، شدت ریکارڈ کی گئی تھی۔ اس لحاظ سے آج کا دن جو ہے جمعہ کا دن خاصا ٹینس ماحول میں تھا، لیکن ایک لحاظ سے بہتر بھی تھا کہ آج کے دن جو توقع کی جا رہی تھی کہ شاید کوئی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بگڑ سکتی ہے، آج کا دن بڑے اچھے طریقے سے گزرا اور کوئی ایسی ہڑتال، کوئی ایسی مار دھاڑ اور کوئی ایسا جلسہ جلوس نہ ہو سکے جس کے نتیجے میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال متاثر ہو سکتی تھی۔